बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की अमेरिका के साथ लाइन सीधी हो गई, पीटीआई की लाइन टूट गई। इसके नतीजे में पाकिस्तान के लिए क्या इतलाक़ात हो सकते हैं और पाकिस्तान के लिए आइंदा का मंजरनामा आसान है या मुश्किल। और फिर पीटीआई ने जो एक दिन के सकते और कौमे में रहने के बाद जो तूफ़ान मचाया है कि ये क्या हो गया, तो इस पर भी हम बात करेंगे। ख्वाजा आसिफ ने एक बहुत अहम बयान दिया और उसकी रोशनी में इस मौक़िफ़ को फिर दोहराना ज़रूरी है कि जब तक बाजवे को नहीं पकड़ा जाता दहशतगर्दी की लहर में कमी नहीं आ सकती। और इसके साथ ही एक बहुत ही अहम मसला जिस पर तवज्जो नहीं है या उतनी तवज्जो नहीं है कि बलूचिस्तान और केपी के मामलात अलग अलग हैं। पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी हो रही है उसका मुकाबला किया जा सकता है और एक दिन आएगा जब इस दहशतगर्दी का मुकम्मल ख़ात्मा हो जाएगा। लेकिन बलूचिस्तान का मामला ज़्यादा पेचीदा है, उसे हल करना इतना आसान नहीं और जितनी तवज्जो का तालब बलूचिस्तान है उतनी तवज्जो उसे नहीं मिल रही। तो नाज़रीन, सर फ़हरिस्त बहुत बड़ा दहशतगर्द शरीफुल्लाह पकड़ा गया और पीटीआई अब उस पर वावेला मचा रही है और बड़े दुख का इजहार कर रही है कि ये तो पाकिस्तान में पकड़ा था, इसे अमेरिका के हवाले क्यों किया। तो मुझे लगा कि ये कोई पीटीआई के लीडर तो नहीं था। क्या ये पीटीआई के धरनों में आता था? क्या घेराव जलाओ के इसके जो मंसूबे होते थे जो सब के सब नाकाम हुए उनमें शरीफुल्लाह भी शरीक था? अगर ऐसा नहीं है तो फिर पीटीआई की दुख की वजह क्या है? और दुख की वजह असल में वही है कि पाकिस्तान की रियासत का अमेरिका से जो मामला है वो बेहतर हो गया है। गोया कि लाइन सीधी हो गई है और इस लाइन सीधी होने से वो लाइन कट गई है, पेशगी कट गई है जो पीटीआई ने एक जोड़ रखी थी और उसका ख्याल था कि इस लाइन सीधी होने के नतीजे में उसे बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलने हैं। न सिर्फ ये कि इमरान खान रिहा होगा बल्कि पीटीआई को दोबारा हुकूमत में भी बिठा दिया जाएगा। और अब इस बात पर ज़ाहिर कई जो संजीदा मुबस्सिरीन थे वो तो पहले ही कह रहे थे कि पीटीआई बहुत ही ज़्यादा अहमकों की जन्नत में रह रही है। मुल्कों के दरमियान मामलात किसी एक पार्टी के या किसी एक लीडर के मसले पर उस्तवार नहीं हुआ करते, वहाँ कौमी मफादात होते हैं। और अमेरिका में तो ट्रंप आ गया है, ट्रंप जिसकी सारी सोच ही इस बात पर है कि इस काम से मुझे क्या फ़ायदा होगा, उसका कोई असूली मौक़िफ़ है ही नहीं। यानी माजी में कुछ मामलात असूली होते थे और कुछ सिर्फ इस बात पर होते थे कि हमें क्या फ़ायदा होगा। लेकिन ट्रंप की तो सारी की सारी खारजा और दाखिला पॉलिसी इस बात के गिर्द घूम रही है कि उससे या उसकी रिपब्लिकन पार्टी को या अमेरिका को बतौर मुल्क क्या फ़ायदा हो सकता है किसी काम के करने या ना करने से। तो वैसे भी उसकी पॉलिसियाँ मुतज़ाद है। एक तरफ वो रूस से दोस्ती करना चाह रहा है और दूसरी तरफ कल ही उसने हौसियों पर इस बात पर पाबंदी लगा दी है कि उनके रूस के साथ ताल्लुकात हैं, हौसियों को कड़ी पाबंदियों का सामना है। तो ये ट्रंप के तजादात हैं, पता नहीं इन तजादात के अंदर से वो क्या नतीजा निकालना चाहता है और क्या नतीजा निकालेगा। तो लेकिन यहाँ एक सवाल और है। अब पीटीआई ये मजम्मत कर रही है कि पाकिस्तान अमेरिका के सामने झुक गया है और अमेरिका डू मोर कहेगा और अमेरिका इससे शर्तें मनवाएगा। ठीक है, अफ़गानिस्तान के मसले पर इस बात का इम्कान है, जैसा कि मैंने कल के ब्लॉग में कहा कि तालिबान से अमरीकी हथियार वापस लेने या दूसरे मुतालबात मनवाने के लिए अगर अमेरिका ने कोई एडवेंचर किया तो लाज़मी बात है कि ये एडवेंचर वो पाकिस्तान की मदद के बगैर नहीं कर सकता। इस तरह पाकिस्तान पर एक दबाव आ सकता है। अभी ये दूर दराज की बातें हैं लेकिन इनके इम्कानात मौजूद हैं। तो लेकिन सवाल ये है कि पीटीआई इस बात पर तनकीद क्यों कर रही है, क्योंकि वो तो ख़ुद लाइन सीधी करने के चक्कर में पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ तक चली गई थी। पीटीआई लाइन सीधी करे तो वो बिल्कुल ठीक, वो जायज़, वो उसका हक़। और अमेरिका अगर इमरान खान की रिहाई के लिए मुदाखलत करे तो ये जायज़। लेकिन अगर पाकिस्तान दहशतगर्दी के मसले पर अमेरिका से तावन करे तो ये ख़ुद मुख्तारी के ख़िलाफ़ है। ये पीटीआई की इस जहालत का क्या जवाब दिया जाए, क्या जवाब दिया जा सकता है। ज़ाहिर तहफ़्फ़ुज़ात तो मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों को हैं कि अमेरिका से तावन किन हदूद में होना चाहिए। और बज़ाहिर उम्मीद यही नज़र आती है कि जिस तरह का तावन मुशर्रफ के दौर में किया गया था कि सारा पाकिस्तान ही अमेरिका के पास रख दिया गया था, अमेरिका के डिस्पोज़ल पर दे दिया गया था, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी अमलन मुशर्रफ के दौर में ख़त्म हो गई थी, उस हद तक तो जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। एक आबरूमंदाना तावन होगा और इस बात के इशारे नज़र आ रहे हैं कि ये आबरूमंदाना तावन होगा। और पाकिस्तान ने शरीफुल्लाह को जो अमेरिका के हवाले किया है तो ये कोई अलग से कोई इनफरादी फेवर नहीं दी गई है कि अमेरिका को फेवर दी गई है और ख़ारजा पॉलिसी का ख्याल नहीं रखा गया।
दहशत गर्दी के दो मुलज़म इसी हवाले से पाकिस्तान ने रूस के भी हवाले किए हैं, जो रूस में एक स्कूल के कत्लेआम में मुलव्वस थे, और ईरान को भी उसके मतलूब मुलज़म पकड़ कर दिए हैं। यानी पाकिस्तान की पॉलिसी अमेरिका, रूस, ईरान सब के साथ यकसां चल रही है। पीटीआई का ये प्रोपेगेंडा बिल्कुल बेबुनियाद है कि पाकिस्तान अमेरिका के सामने फिर झुक गया, लेकिन शर्म आनी चाहिए पीटीआई को ये बात करते हुए कि वो तो अमेरिका के साथ लाइन सीधी करने में इस हद तक चली गई थी कि उसने अमेरिका को पाकिस्तान में खुली मुदाखलत का मुतालबा कर दिया था। पाकिस्तान की इमदाद भी बंद करो, पाकिस्तान के बाजू मरोड़ो, पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगाओ, बल्कि ये सिर्फ ये कसर रह गई थी ये मुतालबा करने में कि पाकिस्तान में अपनी फ़ौज उतार दो, जो इमरान खान को रिहा कराए और पीटीआई को बरसरे इक़्तिदार लाए। बहरहाल इस जो भी झमेला हुआ है, इस झमेले से पीटीआई की उम्मीदें ख़त्म हो गई हैं अमेरिका से, और जो अब इशारे मिल रहे हैं वो यही हैं कि अमेरिका के जो इस वक्त ट्रंप के सामने जो कागजात रखे हैं उनमें पीटीआई का कोई मामला सिरे से है ही नहीं, बल्कि वो जो विल्सन कह रहा था कि कानून साजी करवाऊंगा, वो भी एक लतीफ़े से ज़्यादा उसकी अहमियत नहीं रहेगी। ये आने वाले दिनों में आप देख लेंगे। तो दहशतगर्दी पाकिस्तान में बहुत बढ़ गई है, और अब कल की जो ताज़ा रिपोर्ट आई है एक आलमी इदारे की, उसमें बताया गया है कि 2024 में, यानी जो साल गुजरा है, इसमें पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की वारदातों में 45% इजाफा हुआ है। यानी अगर पहले 100 वाक़यात होते थे, 100 आदमी मरते थे, तो अब 145 वाक़यात होते हैं या 145 अफराद मरते हैं। ये बहुत ही अलार्मिंग इजाफा है और बहुत बड़ा सवालिया निशान है वफाकी इदारों की कारकर्दगी के हवाले से भी, और इसमें पख्तूनख्वा की हद तक और बलूचिस्तान की हद तक दोनों सूबाई हुकूमतें भी कसूरवार हैं। मसला ये है कि केपी में जो हुकूमत है वो दहशत गर्दों की सहूलतकार है, इरादी सहूलतकार है, जहनी सहूलतकार है। बलूचिस्तान में जो हुकूमत है वो अपनी नालायकी के बुनियाद पर उसे हम कह सकते हैं कि वो दहशत गर्दों की सहूलतकार है, क्योंकि जितने नालायक थे बलूचिस्तान के वो इस वक्त बलूचिस्तान की काबीना में हैं, और ये रियासत की मजबूरी या पॉलिसी है कि उसे ऐसे आदमी पसंद हैं हुकूमत करने के लिए। पार्टी जो बाजवा वगैरह ने बनाई थी, वो उसका तसलसल अभी तक चल रहा है। बेशक वो लोग पीपल्स पार्टी में शामिल हो जाएं, बेशक वो लोग मुस्लिम लीग नून में शामिल हो जाएं, लेकिन उनकी जहनीत, उनका सोच, उनका तर्ज अमल, उनकी नालायकी, वो सारी वही है। यानी गोया कि पार्टी के तसलसल चल रहा है। इसमें संजरानी जैसे बेशर्म लोग आगे लाए गए, और अब भी बलूचिस्तान काबीना इसी तरह के लोगों से भरी हुई है। अच्छा, तो इसमें जो फ़र्क है बलूचिस्तान का और केपी का, जो बहुत अहम है, जिस पर तवज्जो नहीं दी जा रही, उस पर आने से पहले ख्वाजा आसफ ने कल सेनेट में एक बयान दिया कि ये जो तकोन है दहशत गर्दों को पाकिस्तान में लाकर आबाद करने वाली और जिसने सहूलतकारी की, उसमें एक रुकन बाजवा था, दूसरा फैज़ था, तीसरा इमरान था। फैज़ भी अंदर है, इमरान भी अंदर है, बाजवा से भी जवाब तलबी होनी चाहिए। ये ख्वाजा आसफ के अल्फाज इस तरह के थे, लेकिन असल में जो बात करने की है वो ये है कि बाजवा को भी पकड़ा जाए, क्योंकि ये दहशत गर्दी के मास्टर माइंड ये 3 अफराद थे, इमरान खान, फैज़ और बाजवा। बाजवा कभी पाकिस्तान से मुखलिस नहीं रहा। आप ख़ुद फैसला कर सकते हैं कि बाजवा की वफ़ादारी पाकिस्तान से थी या गुरदासपुर से थी। कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, लोगों को बहुत कुछ पता है, लेकिन चीज़ें सामने इसलिए नहीं लाई जाती कि इदारे की बदनामी होती है, और ज़ाहिर इदारे की बदनामी नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर फैज़ जैसे दहशतगर्द को पकड़ा जा सकता है, तो बाजवा जैसे दहशतगर्द को क्यों नहीं पकड़ा जा सकता? ये सवाल एक आम पाकिस्तानी के जहन में आता है। इन लोगों ने दहशत गर्दों की हर मुमकिन सहूलतकारी की, और इसका एक पस मंज़र था। पस मंज़र ये था कि इनके जहन में ये बात थी कि आने वाले वक्तों में इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो सकती है, और अगर हुकूमत ख़त्म हुई तो फिर इन TTP वालों को इस्तेमाल किया जाएगा रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और इस्तेमाल किया गया। अब ये दाइश वाश की ढकोसले कि दाइश है, लश्कर खुरासान है, पता नहीं कौन सी है, पता नहीं कौन सी है, भाई ये सब TTP है और तहरीक तालिबान है, एक ही चीज़ है। उन्होंने चोले बदल लिए हैं। ये दाइश के लोग क्या अरबस्तान से आए या शाम या इराक़ से आए? नहीं, ये पख्तून हैं, अफ़गानिस्तान के अफ़गानी हैं। यानी अलकायदा में तो ये बात थी ना कि अलकायदा के कुछ लोग पाकिस्तानी भी थे, कुछ लोग अफ़गान भी थे, कुछ लोग अरब भी थे, कुछ अफ्रीकी भी थे।
لیکن داعش افغانستان میں جتنی بھی اس کی آؤٹ لیٹ بتائی جاتی ہیں وہ سارے کے سارے افغانی ہیں، سارے کے سارے افغانی۔ ٹی ٹی پی تمام تر افغانیوں پر مشتمل ہے یا ان پشتونوں پر مشتمل ہے جو پاکستان کے علاقے میں ہیں۔ تو یہ ان کا ایک اسٹریٹجی ہے کہ کس جگہ پر پکڑائی ہم نے نہیں دینی ہے اور ذمہ داری قبول نہیں کرنی ہے، وہاں پھر داعش کو آگے کر دیا جاتا ہے۔ اور ٹھیک ہے، ان کے اندر اختلافات بھی ہیں، اور اختلافات تو جو اس وقت کابل کی حکومت کے اندر بیٹھے ان کے اندر بھی ہیں۔ حقانی گروپ کی سوچ اور ہے، پالیسی اور ہے، اور ملا ہیبت اللہ ان کی پالیسی اور ہے، اور جو پاکستان میں ٹی ٹی پی کے دہشت گرد نہایت منحوس قسم کے لوگ جو ہیں وہ ان طالبان ملا ہیبت اللہ گروپ ان کی پشت پناہی کرتا ہے، سرپرستی کرتا ہے، اور اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے۔ تو نہ صرف یہ کہ باجوے کو پکڑا جائے بلکہ اس پالیسی کا بھی جائزہ لیا جائے کہ آخر کیا سوچ کر گھنٹہ پور سے ڈبل گیم میں استعمال کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ یعنی گھنٹہ پور کی لائن ادھر بھی سیدھی ہے، گھنٹہ پور کی لائن ادھر بھی سیدھی ہے، اور اس چیز کا فائدہ اٹھا کر گھنٹہ پور نے دہشت گردوں کو مستحکم کیا، اور اس وقت پختونخوا صوبے میں بدامنی جو ہے وہ عروج پر ہے۔ ایک تو دہشت گردی کے واقعات ہیں اور ایک ہے بدامنی یعنی تاوان، اغوا، قتل و غارت گری، دھمکیاں، ڈرانے دھمکانے کی پالیسی، قبضے، سب چیزیں اس میں شامل ہیں۔ اچھا، یہاں ایک فرق ہے بلوچستان اور کے پی کی دہشت گردی میں جس پر توجہ نہیں دی گئی، وہ میں عرض کرتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ پختونخوا میں کوئی علیحدگی پسندی کی تحریک نہیں ہے۔ اگرچہ پی ٹی آئی نے ایک پشتون کارڈ استعمال کرنے کی کوشش کی، یہ پچھلے سال کے واقعات آپ کے سامنے ہیں۔ پختونخوا اسمبلی کو بھی استعمال کیا گیا، اور پختونخوا اسمبلی میں فلور پر اسپیکر سمیت جو تقریریں ہوئیں ان میں پنجابیوں کے خلاف جتنی گندی زبان استعمال کی گئی آپ نے بھی سنی ہوگی۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلا واقعہ تھا کسی ایک صوبے کی اسمبلی میں کسی دوسرے صوبے کو گالیاں دی گئیں، اس صوبے کے لوگوں کو برا بھلا کہا گیا، ان کا مذاق اڑایا گیا، اور نہایت شرمناک زبان استعمال کی گئی۔ کبھی آپ نے نہیں سنا کہ سندھ اسمبلی میں پنجابیوں یا بلوچوں یا پٹھانوں کے خلاف کوئی بات کی گئی ہو بطور قومیت۔ کبھی بلوچستان کی اسمبلی میں ایسی بات نہیں ہوئی کہ پنجابیوں، پٹھانوں اور سندھیوں کے خلاف کوئی بات کی گئی ہو۔ کبھی پنجاب اسمبلی میں کسی صوبے کو اس طرح کا تمسخر کا کسی قومیت کو نشانہ بنایا گیا ہو۔ یہ اعزاز عمران خان کی کے پی اسمبلی کا ہے، جس نے پنجابیوں کو گندی زبان، نہایت فحش ننگے الفاظ اسمبلی میں استعمال کیے گئے اور اس طرح کی باتیں کی گئی۔ پشتون کارڈ لیکن چلا نہیں، حالانکہ پروپیگنڈا بہت زہریلا تھا۔ اس میں یہ تک کہا گیا کہ بجلی ہم اتنی پیدا کرتے ہیں، فلاں چیز ہم اتنی پیدا کرتے ہیں، معدنیات ہمارے پاس ہیں، یہ پنجاب لوٹ کر کھا رہا ہے، تو پختونوں کو آزاد ہونا پڑے گا۔ یہ کے پی میں پی ٹی آئی کے لوگوں نے، نقاب پوشوں نے تحریک چلائی، لیکن وہ چلی نہیں۔ کے پی کا مسئلہ ایک گمراہ ٹولہ، جس کو چاہے خارجی کا نام دے لیں، چاہے ٹی ٹی پی کہہ لیں، چاہے دہشت گرد کہہ لیں، یہ ایک ٹولہ ہے جس کے ساتھ ظاہر ہے کہ مذہبی حلقے کی اور قوم پرست حلقے کی ایک طبقے کی حمایت حاصل ہے، لیکن یہ مائنارٹی ہے، اقلیت ہے۔ پختونخوا صوبے کے عوام علیحدگی یا دہشت گردی کے حامی قطعی نہیں ہیں۔ ان کی اکثریت، بھاری اکثریت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے، وہ دہشت گردی کے خلاف ہے، وہ طالبان کے بھی خلاف ہے، ٹی ٹی پی کے بھی خلاف ہے۔ لیکن بلوچستان میں مسئلہ ذرا مختلف ہے۔ بلوچستان میں صورتحال یہ ہے کہ وہاں بدقسمتی سے عوام کی اکثریت جو ہے وہ خوش نہیں ہے۔ بس یہ فکرہ کافی ہے، اس سے زیادہ میں نہیں کہوں گا۔ یہ بات ہوتی ہے تشویشناک، جس کی بنیاد پر علیحدگی کی تحریک جو ہے وہ عوامی تحریک بن جاتی ہے، اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب دنیا اس کو علیحدگی کی تحریک نہیں مانتی، بلکہ دنیا اس کو کہتی ہے کہ یہ آزادی کی تحریک ہے۔ خدا نہ کرے ایسا وقت آئے، لیکن جس طرح ریاست بے اتنائی برت رہی ہے بلوچستان کے عوام کے مسائل کے حوالے سے، وہاں لاپتہ افراد کا مسئلہ بھی ہے، وہاں چھاپوں تلاشیوں کا مسئلہ بھی ہے، لوگوں کو مارنے پیٹنے کا بھی مسئلہ ہے، بے عزتی کرنے کا بھی مسئلہ ہے۔ مجرم اور سمگلر کھلے عام بلوچستان کے ایک سرے سے لے کر دوسرے سرے تک نکل جاتے ہیں، انہیں کوئی نہیں پوچھتا، لیکن عام بلوچ شہری کی شکایات جو ہیں وہ بھی سننے کے قابل ہیں۔ تو یہ فرق ہے۔ جب تک اس فرق کو حکومت، ریاست اور پاکستان کی سیاسی جماعتیں ممیز نہیں کرتی پختونخوا کے مسئلے سے، تو بلوچستان میں یہ مسئلہ حل ہونے کی طرف نہیں بڑھ سکتا۔ تو یہ ایک توجہ تھی۔ اب رہی یہ بات پی ٹی آئی کا ایک پروپیگنڈا
کس طرح وہ ہر موقع پر ناکام ہوا ہے، تو اس پر مجھے یہ جو تازہ واقعہ اب باتیں کر رہے ہیں کہ اب یہ ہونے والا ہے، اب وہ ہونے والا ہے، تو یہ سلسلہ 2 سال سے چل رہا ہے اور اس کی بے شمار مثالیں اگر سنائی جائیں تو پورا ایک وہ ملا دو پیازہ والے لطیفوں کی کتاب بن سکتی ہے۔ مثلا میں آپ کو ایک دو چھوٹی چھوٹی باتیں بتاتا ہوں کہ یہ ٹرمپ جب آیا تھا تو انہوں نے بڑے وثوق سے کہا تھا کہ اگلے ہفتے ٹویٹ آ جائے گا اور اس کے بعد یہ ہو جائے گا، اس کے بعد پریس کانفرنس میں سوال ہوگا اور پھر ٹرمپ کی طرف سے 2 ٹوک مطالبہ آ جائے گا۔ تو یہ اصل میں اپنے حامیوں کو ایک دھوکے میں، فریب میں، فریبی امید اس میں مبتلا رکھنے کے لیے کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان نے آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر کا الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا تو پی ٹی آئی کا میڈیا کیا کہہ رہا تھا۔ صرف پی ٹی آئی کی میڈیا سے مراد یہ نہیں ہے کہ ان کا جو سوشل میڈیا ہے، ان کے جو ٹویپ ہیں، جو ان کے یوٹیوبر ہیں، وہ نہیں، صرف وہ نہیں، مین اسٹریم ٹی وی چینلز پر بیٹھے ہوئے پی ٹی آئی کے اینکر پرسن کیا کہا کرتے تھے؟ وہ یہ کہتے تھے کہ عمران خان کا چانسلر بننا یقینی ہے، بلکہ وہ تو بن گیا ہے، یہ الیکشن تو صرف ایک رسمی کارروائی ہے۔ اور جب آکسفورڈ یونیورسٹی کا یعنی انتظامیہ کا جب اجلاس ہوگا، ان کی باڈی کا اجلاس ہوگا اور اس میں چانسلر ہی نہیں ہوگا تو پھر حکومت پاکستان کیا کرے گی؟ پاکستان پر دباؤ آئے گا، عمران خان کو چھوڑنا پڑے گا۔ اس وقت ہم لوگ کہا کرتے تھے کہ عمران خان کے چانسلر بننے کے امکانات بہت کم ہیں، تو یہ لوگ مانتے نہیں تھے، اور ظاہر ہے ان کی ویورشپ بہت زیادہ ہے پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کی، جس کی وجہ آپ جانتے ہیں کہ خاص طور پر برطانیہ اور امریکہ میں جو پاکستانی ہیں ان میں لاکھوں افراد ایسے ہیں جو پی ٹی آئی کے ولاگ، پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا اور مین اسٹریم ٹی وی چینلز پر ان پروگراموں کو سنتے ہیں جو عمران خان کے حق میں ہوتے ہیں۔ تو ان کو بہت بڑا فائدہ ہے، یعنی لاکھوں کی تعداد میں ان کے ویورشپ ہے، یعنی کسی کی لاکھوں میں ہے تو کسی کی 10,000 میں ہے، 50,000 ہے، 60,000 ہے۔ اس کے مقابلے میں جو مخالف بیانی ہے اس کو دیکھنے والی اتنی نہیں ہے، تو ان کی بات پر ایک پھر تاثر یہ بنا کہ عمران خان، لیکن پھر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کی انتظامیہ نے فیصلہ کیا کہ بھئی یہ ڈونکی راجہ ہے، یہ تو کاغذات نامزدگی داخل کرانے کا بھی اہل نہیں ہے، اس کے تو کاغذات ہی نہیں داخل ہو سکتے، یہ تو بالکل یعنی نااہل ہے اس کام کے لیے۔ اس حوالے سے تو انہوں نے کاغذات ہی مسترد کر دیے، پھر پی ٹی آئی خاموش۔ اس کے بعد پی ٹی آئی نے کوئی وہ گالم گلوچ نہیں کی، بلکہ ذکر ہی نہیں کیا، ایسا لگتا ہے جیسے آکسفورڈ یونیورسٹی کا کوئی الیکشن ہوا ہی نہیں تھا۔ تو یہ تو پی ٹی آئی والوں کا معاملہ ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ پابندیاں آج لگیں کہ کل لگیں گی اور یہ ہو جائے گا، اور ایک وفد آئے گا، اور مشاہد حسین، محمد علی درانی جیسے لمبی لمبی چھوڑنے والے انہوں نے ٹی وی پر لا کر بٹھا دیے۔ پتہ نہیں اب ٹی وی انتظامیہ کی کیا مجبوری ہے کہ ان لوگوں کو وہ ٹی وی پروگراموں میں لا کر بٹھاتی ہے۔ یہ بے سر کی، بے پیر کی اڑاتے ہیں اور پروگرام کی ویورشپ بھی آتی ہے۔ ویسے یہ عجیب نفسیات ہے۔ تو بہرحال اب کافی حد تک ان کا اینٹی کلائمیکس آ گیا ہے اور کلائمیکس کی طرف بات بڑھ رہی ہے، اور یہ اب پھر انہوں نے نیا بیانیہ یہ شروع کیا ہے کہ عمران خان چند مہینوں تک رہا ہو جائے گا۔ یہ چند مہینوں والی بات جو ہے نا وہ کچھ اسی طرح کی ہے، ایک ہالی ووڈ کی اداکارہ تھی، اس کی عمر تھی کوئی 65-70 سال، تو لیکن وہ بہرحال جس طرح عمران خان وہ بوٹیکس وغیرہ کا استعمال کرتا ہے وہ بھی کرتی تھی اور اپنی عمر سے کم نظر آتی تھی۔ تو کسی نے اس سے پوچھا کہ بی بی آپ کی عمر کیا ہے؟ تو اس نے کہا 20 سال چند مہینے، یعنی وہ جو باقی 40 سال تھے نا اس کو اس نے مہینوں میں تقسیم کر دیا۔ ظاہر ہے اب 40 سال کے 12 چوکے 48 480 مہینے بن جاتے ہیں، تو وہ ہے تو مہینے ہی، تو اس کی عمر تھی 20 سال چند مہینے، ایکچولی وہ 65 سال سے اوپر کراس کر چکی تھی۔ تو بہرحال یہ عمران خان کے جو چند مہینوں کے بعد رہائی ہے اس کو بھی آپ اس ہالی ووڈ کی ایکٹریس کی عمر کے حساب سے فارمولہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، تو اس فارمولے کے تحت عمران خان کی جو رہائی ہے وہ واقعی مہینوں کی بات ہے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔